बिलाखिर अपोजिशन 3.5 साल बाद इमरान खान की हुकूमत हटाने में कामयाब हो गई है। अब ये इक़दाम मुल्क के लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकता है या कितना नुकसानदेह हो सकता है, इस पे बात करते हैं। हमारे साथ आज है महबूब रहमान तनोली साहब, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट है, मुख्तलिफ़ इदारों के साथ उन्होंने काम किया है, आजकल सच न्यूज़ के साथ मुंसलिक है, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं सियासी उतार चढ़ाव पे और मुल्की मामलात पे। उनसे आज बात करते हैं, पूछते हैं आखिर ये इक़दाम क्या रंग लाएगा। जी महबूब साहब बताइएगा, क्या रंग लाएगा ये इक़दाम, ये जो आज अपोजिशन ने किया या जो मुल्क में आज जो सिचुएशन पैदा हुई है। पहली बात तो करते हैं, मैं इमरान खान की जो शिकस्त हुई है इस पे बात करते हैं कि क्यों शिकस्त हुई है, इसके असबाब क्या हो सकते हैं, इससे शुरू करते हैं। फिर अपोजिशन की तारीख पे तो फिर बात करते ही रहेंगे। असल में बात यह है कि इमरान खान की सोच बहुत अच्छी है, उससे कोई इख्तलाफ नहीं कर सकता, लेकिन इमरान खान की पार्टी मुनज़्ज़म नहीं थी। वो शुरू से ही एक इस सिलसिले में पहले तो उन पर यह इलेक्टेबल्स का था कि मोहर लगी थी इलेक्टेबल से। फिर उसके बाद जब पार्टी बनी तो पार्टी में भी कोई डिसिप्लिन नहीं था, और ख़ासकर जब इमरान खान की खुद जो पॉलिसियाँ थी वो बोलते कुछ और थे, करते कुछ और थे, ये इसका उन्हें नुकसान हुआ है। बात आपने देखा वो हमेशा गरीब की बात करते हैं, ये सारे थ्रू आउट उसकी सारा देखें उनके गरीबों की, झुग्गियों की, गरीब किस तरह रहते हैं, गरीबों के क्या मसाइल हैं, उस पर हर तकरीब वो गिनते थे। लेकिन उसका अमल क्या होता था, पेट्रोल महंगा, गैस महंगी, बिजली महंगी, और ये सारा उसके ख़िलाफ़ जाता रहा है। और दूसरी बात यह है कि अक्सर ये इमरान खान ये बात दोहराते रहे, आपने उनके सारे तकरीर देखें, इंटरव्यूज़ देखें कि मुझे वोट दिया है इनको एहतसाब करने के लिए। ये बड़ा गलत तस्वर कर दिया था उन्होंने कि उनको वोट मिला है एहतसाब करने के लिए। उनको सिर्फ वोट नहीं मिला, उनको कारकर्दगी दिखाने के लिए वोट मिला था। उनको ये दिखाना था कि आप दूसरों से बेहतर हैं। ख़ासकर जो आखिरी, जो मैं इस बात पे आता हूँ क्योंकि बात में मुख्तसर करने लगा हूँ, कि आखिरी बात जो उन्होंने जो बना लिया था, आखिर में अपना बयानिया बना लिया था कि उन्हें धमकी मिली है, फलां हुआ है। तो ये देखें, बेशक मिली होगी धमकी, तो अगर वो अगर कौमी सलामती कमेटी में एलामिया जारी हो गया था तो वहाँ से उनको वहीं से टेकअप करना चाहिए था, लेकिन वहाँ से वो थोड़ा डिले करके और वो आखिर में फंस गए। और क्या हुआ फिर, आज वो जो बिल्कुल अपोजिशन ने किस तरह किया वो आगे की बात है, लेकिन आज वो उससे नाकाम हो गए। अच्छा ये बताइएगा, जैसा कि आपने इमरान खान के हवाले से तो बता दिया, इसमें कोई शक नहीं उनकी कारकर्दगी भी उतनी मौसर नहीं रही है जिसकी बुनियाद पे वो वोट हासिल कर सकते। लेकिन ये जो मूव हुआ, उसने जो एक नया बयानिया क्रिएट किया है अमेरिका के ख़िलाफ़, क्या ये उनके आगे इलेक्शन में उनके फ़ायदे में हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि जो उनके साथ तहरीक इंसाफ के लोग हैं उन्होंने तो उसे एक्सेप्ट किया है। आम आदमी के लिए ये हुआ है कि आम आदमी के लिए खान साहब की जो ज़ुबान थी ना, अल्ज़मात में जो ज़ुबान इस्तेमाल करते थे, वो आम आदमी को पसंद नहीं आए। कि मतलब आप एक बड़े अहदे पे बड़े आदमी हैं, आपको ज़ुबान भी अच्छी रखनी चाहिए थी। ख़ासकर वो जलसों में जैसे चूहे का कह देना या इस तरह की वैसे बातें जो स्ट्रीट लैंग्वेज, तो वो यूज़ करता था, वो आम आदमी पसंद नहीं करता था। लेकिन पार्टी की हद तक तो वो बिल्कुल था, वो बिकेगा आगे सौदा उनका। लेकिन अब हिकमत अमली को कैसे बनाते हैं, इस चीज़ को, स्टांस को कैसे लेकर चलते हैं असम्बली में, अब पीटीआई क्या परफॉर्मेंस देती है बतौर अपोजिशन, इस पे सारा डिपेंड करता है। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त बात है। अच्छा ये बताइएगा महबूब साहब, चूँकि आपकी नज़र है, गहरी नज़र है, आप कम व बेश मुल्क में आज तक जितने भी वज़ीर आज़म बने हैं, कोई अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका, और इस वजह से ज़ाहिर बात है पूरे निज़ाम पे, पूरे मुल्क पे और पूरे बिलखुसूस सियासी निज़ाम पे असर पड़ता है। ये जो आज अमल हुआ है, तो इससे कितना असर पड़ सकता है आने वाली सियासत पे? बदकिस्मती क्या है इसमें मुल्क की, कि जमहूरियत पर बड़ी बातें होती हैं, जमहूरियत के बड़े फ़ायदे गिनवाए जाते हैं, ख़ासकर सियासी जमातें, सियासी कायदीन बड़े ज़ोर देते थे जमहूरियत के ये फ़ायदे हैं। और ख़ासकर ये जमात अक्सर हमने सुनते रहते हैं कि फ़ौज ने नहीं चलने दी जी, फ़ौज ने जमहूरियत नहीं चलने दी। लेकिन इस मरतबा आपने देखा ये फ़ौज तो शामिल नहीं थी इस मरतबा, मतलब पसे पुश जोल जमात होते बिल्कुल रहते हैं, सही। लेकिन बज़ाहिर तो नहीं थी। बज़ाहिर तो बिल्कुल उन्होंने खुद इत्तेहाद बनाया, खुद आगे किए, और ये अपनी गलतियाँ थी। और अपोजिशन ने आज देखें, उन्होंने जमहूरियत जमहूरियत वो भी करते थे, उनकी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो
ادھر برطانیہ میں سائن ہوئی تھی، اس میں یہ شامل تھا کہ کسی بھی حکومت کو مدت پوری کرنے سے نہیں روکا جائے گا، مدت پوری کرے گی، اور خاص کر یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو بڑی جماعت ہوگی وہ اپنے ساتھ اتحادی بنا لے، حکومت بنا لے، اسے نہیں چھیڑا جائے گا، لیکن اس کا بالکل برعکس ہوا، اور آج ایک مرتبہ پھر ایک اور حکومت جو جمہوری حکومت ہے، ایک اور وزیر اعظم جو اپنی مدت پوری نہیں کر سکا۔ اچھا، ایک اور سوال ہے میرے خیال میں، آخری سوال کرتے ہیں یہ کہ عمران خان تو بالآخر اپنی وزارت سے تو ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، لیکن ان پہ ایک ایلیگیشن تھا یا ان پہ ایک طنز یا تانا دیا جا رہا تھا، سلیکٹڈ۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ سلیکٹڈ واقعی ہوتے تو اس وقت وہ ہار جاتے؟ میں بالکل سمجھتا ہوں، میں بے شک عمران کا ویل وشر ہوں، اس کے لیے مطلب نرم گوشہ رکھتا ہوں، لیکن مجھے اس بات کا اعتراف کرنے میں بالکل بھی کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ تھے، وہ ان کسی مدد سے آئے تھے، اور یہ پاکستان میں ہمیشہ ہوتا آیا ہے، یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا، یہ جو پارٹی یا جو قائدین ابھی اقتدار میں آئے یہ ہمیشہ اسی طرح مدد سے ہی آتے رہے ہیں، اور یہ اگر تبدیلی بھی ہوئی ہے تو مدد سے ہی ہوئی ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ دو رائے کہ یہ ایسے نہیں ہوتا کہ راتوں رات ایم کو رات کو خواب آ گیا کہ وہ ایک دم ادھر بغیر ادھر سے استعفے بھی نہیں دیا، ابھی وزارتوں میں ہے اور ادھر چلے گئے، اسی طرح وہ بلکہ آخری دنوں میں تو اس طرح ہوا ہے کہ خالد مقبول صدیقی نے یہ بات کسی میڈیا ٹاک میں کہی ہے کہ ہمیں فون نہیں آیا، ہم تو لٹکے ہوئے ہیں، ہمیں نہیں بتایا گیا کیا کرنا ہے، تو اسی طرح بلوچستان میں ہوا جو ہوا، تو یہ تو اشارہ ہوتا ہے، اور اسی طرح جب عمران خان کی بات ہو رہی تھی جب وہ اقتدار میں نہیں آئے تھے تو وہ بھی یہ کہتے تھے کہ ٹیم کا جو کھلاڑی ہوتا ہے وہ سلیکٹ کرنے کے لیے پہلی سفارش کرواتا ہے، جب وہ ٹیم کا ممبر بن جاتا ہے، ٹیم میں شامل ہو جاتا ہے، تو پھر اسے کارکردگی والے سے اپنے آپ کو برقرار رکھنا ہوتا ہے، تو وہ بھی میں اس بات پہ ہوں کہ انہیں بھی اسپیس ملی ہے آگے آنے کے لیے۔ تو کیوں ایسا ہوتا ہے اس پاکستان میں مسلسل ہو رہا ہے کہ یہ جو سیاستدان ہیں کھلاڑی بن رہے ہیں بجائے یہ کہ وہ خود سلیکٹر بن جائے؟ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ابھی اگر پچھلی دفعہ اگر عمران خان مثال بن گئے، جس طرح آپ نے خود بات کی ہے، اب آپ کے بقول ہی اپوزیشن نے بھی اسی طرح کا اقدام کیا ان کے اشاروں پہ، تو کیوں یہ بار بار ہو رہا ہے؟ کیوں نہیں یہ سمجھ رہے سیاستدان کہ ہم خود سلیکٹر بن جائیں؟ یہ ساری غلطی اس میں ہے ہی سیاستدانوں کی، اگر سیاستدان سٹینڈ لیں، سیاسی جماعتیں سٹینڈ لیں نا تو یہ سلسلہ ختم ہو سکتا ہے۔ اب اس کی ایک میں مثال دیتا ہوں آپ کو، اس کی مثال یہ ہے کہ پچھلے عرصے میں جب نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی تو انہوں نے ایک بیانیہ شروع کیا، ووٹ کو عزت دو، وہ کتنا انہوں نے شور ڈالا، کتنی زور دیا اس پہ، مریم نواز صاحبہ نے پتہ اسٹیبلشمنٹ کو کیا کیا باتیں سنائیں، وہ خود دیکھیں لندن میں بیٹھ کے کیا کیا باتیں کرتے رہے، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، آج پھر کیا ہوا ہے جب انہیں رستہ ملا ہے ووٹ کی عزت کدھر ہے؟ ان کو نہیں پتہ یہ کیسے ساری اپوزیشن کی اکٹھی ہوئی ہے، یہ کوئی شہباز شریف نے اکٹھی کر دی ہے، یہ ان کے کسی خاص کا بیانیہ آ گیا، انہوں نے کوئی ملک کے لیے کوئی بڑا پیکیج اناؤنس کر دیا، لوگ ادھر آ گئے ہیں، یہ بالکل وہی بات ہوئی ہے، کمپرومائزڈ ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ بتائیں آخر پہ یہ بتائیے گا کہ اب یہ عدم اعتماد کا جو سلسلہ ہے کیا یہ یہاں رکنا چاہیے یا آگے بھی دیکھ رہے ہیں کہ آگے بھی یہ چلتا رہے گا اسی طرح؟ عدم اعتماد اگر فیئر ہوتی ہے تو اسے بالکل بھی نہیں رکنا چاہیے، فیئر عدم اعتماد آتی ہے نا تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ 5 سال پورے کریں، وہ تو جماعتوں کے لیے نا اپنی کارکردگی دکھائیں، لیکن جب آپ سمجھتے ہیں کہ ایک وزیر اعظم یا ایک جماعت نہیں چل رہی تو عدم اعتماد ہونا چاہیے، لیکن عدم اعتماد فیئر ہونا چاہیے، کسی کے کندھے پہ نہیں ہونا چاہیے، کسی کے اشارے پہ نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کی کارکردگی بنیاد پر لوگ اس سے آپ سے اتفاق کریں یا آپ کے خلاف جائیں۔ بیسیکلی ہمارے ملک میں جو سیاسی نظام ہے اتنا وہ توانا نہیں ہے، بالکل کمزور ہے، ایسے میں میرے خیال میں اس طرح کے اقدامات نہیں ہونے چاہیے کیونکہ ہمیں جمہوریت کو پنپنے دینا چاہیے، تو اس صورت میں آپ سمجھتے ہیں پھر بھی کہ اس طرح ہونا چاہیے؟ میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جو جماعت ابھی اقتدار میں آنے والی ہے اس جماعت پہ ماضی پہ کتنے الزامات لگے ہوئے ہیں، اگر وہ دوبارہ اقتدار میں آ کے وہی ایکسرسائز کرتے ہیں تو پھر ہم کیوں انتظار کریں کہ ان کی عدم اعتماد نہیں کرنی ہے، ان کو 5 سال پورے ہونے دینی ہے، جب بات چیزیں آنکھوں دیکھا حالات جاتا ہے سامنے تو وہ ضروری ہو جاتا ہے، صحیح، وہ عمران خان کرے، وہ شہباز شریف کرے، فضل الرحمان صاحب کریں یا آصف زرداری صاحب کریں، صحیح، لیکن جب آپ فاؤل پلے کریں اس کو وہی سٹاپ ہونا چاہیے، یہ بات نہیں ہے کہ ہم صرف جمہوریت کی خاطر چپ ہو جائیں، عدم اعتماد ہونی چاہیے، یہ عدم اعتماد ہوگی تو آئندہ کے لیے جو آئے گا جو بھی اقتدار میں گا وہ سوچے گا۔ محبوب صاحب آخر پہ یہ بتائیے گا، اب چونکہ یہ 11-12 جماعتوں کا اتحاد ہے جو اب نیا سیٹ اپ سنبھالنے جا رہا ہے، تو کس طرح دیکھ رہے چل پائیں گے ایک ساتھ یا
बीच में इधर भी कोई गड़बड़ हो सकती है। मेरे ख्याल में चलेंगे, इसलिए चलेंगे सबके मफादात है कि चलें, बहुत उनको शुक्रिया। इस बात का पता है कि जो इस काफिले से हटेगा वो पीछे रह जाएगा, वो ख़ुद भी नाकाम साबित होंगे और ख़ासकर उनके मफादात तो वाबस्ता इसमें हैं कि वो इकट्ठे रहें। ये इसीलिए ये सारे जो उन्होंने टारगेट्स बताए हुए हैं ना, इलेक्शन कमीशन का, आगे जो उनके नेप पे फलां, वो सारे ये इकट्ठे रहेंगे तो पूरे होंगे। अगर इसमें कल जिस तरह पीटीएम पीपल्स पार्टी से निकल गई थी ना, अगर इसी इत्तेहाद से निकल जाती है तो फिर उनके अपने ख्वाब भी अधूरे रहेंगे और शहबाज शरीफ साहब के ख्वाब अधूरे रहेंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया महबूब साहब, आपने पूरी सिर हासिल गुफ्तगू की इसके अपने सियासी निज़ाम पर। तो हमें उम्मीद है कि हमारे देखने वालों को ये गुफ्तगू पसंद आएंगे और इस पे फीडबैक भी देंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू।